अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं टीटीएन पाकिस्तान ईमान रमज़ान ट्रांसमिशन के साथ हम आपकी खिदमत में हाजिर हैं। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज 21 माह मुकद्दस है। आज हजरत मौला कायनात की शहादत का दिन है और इसी वजह से हमने आज की ट्रांसमिशन का आगाज़ किया है। हज़रात मोहतरम, आपको पता है कि जब भी हमारा कोई प्रोग्राम हो, कोई ट्रांसमिशन हो, कोई भी एपिसोड हो, हमारे साथ मेहमान मौजूद है होते हैं। और आज हमें ज्वाइन किया है बहुत प्यारे बड़े भाई हैं, उस्ताद मोहतरम हैं, जनाब मोहतरम हजरत अल्लामा मौलाना अल हाफ़िज़ कारी ज़ाहिर चिश्ती साहब को खुश आमदीद कहते हैं। जनाब बहुत शुक्रिया, आपने वक्त निकाला। नाजरीन, आज हजरत मौला कायनात और वो हस्तियाँ जिनके मुतल्लक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपका इरशाद गिरामी है कि जिसका मैं मौला हूँ उसका अली मौला है। तो पहला क्वेश्चन जो किबला से होगा, हाल भी जानेंगे इनका और डिफरेंट सवाल होंगे, जैसा कि व्हाट्सएप पे हमें मैसेज मसूल होते रहते हैं। तो आज भी हमें जो व्हाट्सएप पे मैसेज मसूल हुए वही किबला से पूछेंगे इस दिन के हवाले से। अगर आप भी अपना कोई क्वेश्चन शामिल करना चाहते हैं या खुद शामिल होना चाहते हैं तो नीचे आपको नंबर शो हो रहा होगा, आप उस पर रब्ता करके हमारे प्रोग्राम का हिस्सा बन सकते हैं। किबला, सबसे पहले आप ये बताएं कि माह मुकद्दस माशाल्लाह गुजर रहा है और आज 21वां यौम है, ये आपका कैसा गुजरा? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह किबला शादी अल्लाह का बहुत बड़ा करम है माशाल्लाह। कि रब्बे करीम ने हमें ज़िंदगी में एक बार माह सयाम की सादतों में ज़िंदगी गुजारने का माशाल्लाह। बहुत मैं अल्लाह करीम ने करम किया है। जी रमज़ान शरीफ का हर दिन, हर रात और हर घड़ी जी बेहतरीन किस्म की गुजर रही है। और सबसे बड़ी मेरे लिए ये सादत मंदी है कि मुझे अक्सर और बेशतर मैदे की प्रॉब्लम रहती थी। जब से रमज़ान शरीफ आया है मैंने मेडिसिन खाना छोड़ दी है और रब्बे करीम की तौफीक से हमें सलातो तरावी में भी और नमाजों में भी बड़ा मज़ा आ रहा है माशाल्लाह। जनाब। अच्छा, कुछ सवाल जो मैंने आपके बारे में ज़ाती तौर पे करने हैं, लेकिन उससे पहले चूँकि हमारा जो मौजू है वो मौला कायनात के हवाले से। हज़रत मौला कायनात रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, आपके मुतल्लिक़ जो पहला सवाल करने लगा हूँ कि कहा जाता है कि वो बैतुल्लाह शरीफ जो अल्लाह का घर है, ठीक है, काबा, उसके अंदर आपकी विरासत हुई है। आपकी जो वालदा है माजिदा, अल्लाह ताला की तरफ से आवाज़ आई, वो शक हुई दीवार। तो बाज़ जो लोग हैं वो कहते हैं कि नहीं, वो बैतुल्लाह शरीफ के हिस्से में थे, लेकिन बैतुल्लाह शरीफ के अंदर नहीं थे, यानी दीवार शक नहीं हुई। तो इसके ऊपर रोशनी डालें। इसके बारे में दीगर मुफस्सिरीन ने लिखा है कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की विलादत काबा शरीफ के अंदर नहीं हुई। जी ठीक है, ये जो छोटी किताबें हैं वो भी अक्सर मुताले में रहती हैं। उसमें लिखा है कि हज़रत अली पाक की वालिदा तवाफ कर रही थी तो आपको दर्द ज़े की तकलीफ जी हुई जी तो दीवार शक हो गई, आप अंदर तशरीफ ले गई जी तो मौला कायनात रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की वालिदा अंदर तशरीफ ले गई जी तो हज़रत मौला कायनात रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की विलादत हुई। लेकिन मुफस्सिरीन के हवाले से अगर बात की जाए जी तो आप लिखते हैं कि आपकी विलादत बैतुल्लाह शरीफ के अंदर हुई है, काबे शरीफ जो अल्लाह का खास घर है उसके अंदर नहीं जी, ठीक है। हुई। ये है जी जी। अच्छा, और एक और बात है कि हज़रत मौला कायनात रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, जनाब। आपने 3 दिन तक आंखें नहीं खोली थी, जनाब या जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गोद में आए तो आपने आंखें खोली? इसके बारे में आता है मुफस्सिर किराम है, मेरा ख्याल है पीर जस्टिस मोहम्मद करम शाह साहब अल अजहरी रहमतुल्लाह ताला अलैह, क्योंकि हमारे सिलसिला चिश्तिया के बहुत बड़े नाम है, उनका बहुत बड़ा नाम है। वो अपनी तफसीर में लिखते हैं कि हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो 3 दिन तक आंखें नहीं खोली थी। जी कायनात के हबीब अली सलाम को पता चला कि अल्लाह करीम ने मेरे चचा के घर बेटा दिया है। जी हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम मौला कायनात के घर गए और अपनी चची और चचा को मुबारकबाद दी जी और फरमाया मेरा भाई किधर है? जी
آپ کی چچی نے فرمایا کہ وہ لیٹا ہوا ہے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے جب دیکھا تو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے نا آنکھیں نہیں کھولی تھی۔ حضور علیہ السلام نے جب اٹھایا تو آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی گودی میں علی پاک آئے، آپ نے فوراً آنکھیں کھول سبحان لی، اللہ، سبحان اللہ۔ اور آپ جب بولنے چلنے کے قابل ہوئے، آپ رضی اللہ تعالی عنہ سے پوچھا گیا پیارے علی جب آپ دنیا میں تشریف لائے تھے تو آپ نے آنکھیں کیوں نہیں کھولی؟ واہ واہ، تو آپ نے فرمایا کہ میں نے اللہ کے ساتھ وعدہ کیا تھا، مولا زمین پہ تو مجھے بھیج رہا ہے، جی دنیا میں میں جا رہا ہوں، جی، جب میں آنکھیں کھولوں تو پہلی زیارت مجھے مصطفیٰ اللہ کریم علیہ السلام کی ہونی اللہ چاہیے۔ اللہ اللہ، یہ عالم ارواح میں انہوں نے یہ بات، جی جی جناب، اللہ پاک کی بارگاہ میں یہ عرض کی تھی، جی ٹھیک ہے۔ اور یہ بھی جو میں نے بات کی ہے اس کے حوالے میں بھی کچھ اختلافات پائے جاتے ہیں۔ جی ٹھیک ہو گیا۔ اچھا دوسرا اس سے آگے والا کوشچن یہ ہے کہ حضرت مولا کائنات رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان نبوت فرمایا اور بچوں میں آپ نے سب سے پہلے حضور نبی علیہ السلام کی آواز پہ لبیک کہا، تو اس وقت آپ کی عمر کتنی؟ غالباً کو کسی نے 6 سال لکھی ہے، کسی نے 3 سال لکھی ہے، کسی نے، اس میں بھی اختلاف ہے، جی 5 سال کا بھی ذکر آتا ہے، جی 4 سال کا بھی آتا ہے، جی جب اور 7 سال تک بھی آتا ہے، جی دیگر اس میں یہ اختلافی ہے۔ جی لیکن یہ ضرور کہیں گے کہ حضرت مولا کائنات رضی اللہ تعالیٰ عنہ بچوں میں سے آپ کی وہ شخصیت ہے جی کہ مولا کائنات رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب نبی کریم علیہ السلام کا اعلان سنا جی کہ اللہ کا رسول آ گیا ہے، اللہ کے رسول نے نبوت کا اعلان کر دیا ہے، جی تو مولا کائنات رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ نے حضور کا کلمہ پڑھا، سبحان اللہ، کلمہ پڑھ کے ایمان لے آئے، ایمان لانے کے بعد پھر آپ نے اپنا من دھن نبی پاک پہ قربان کیا ہے۔ اللہ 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 اللہ۔ اور دوسرا قبلہ، ویسے تو حضرت مولا کائنات کے بڑے آپ کے یعنی قصے ہیں بہادری کے، ٹھیک ہے، شجاعت کے، تو آپ کوئی ایک واقعہ سنائیں کہ ہمارے ناظرین کا جو دل ہے نا وہ باغ باغ ہو جائے۔ اچھا پہلی بات تو یہ ہے، اکثر ہمارے وائسین مقررین بیان کرتے ہوئے علی پاک کی شان بیان کرتے ہیں۔ ہم الحمدللہ چشتیہ خاندان سے تعلق رکھتے ہیں، ماشاء اور اگر اس کے شجرہ نسب کو دیکھا جائے تو یہ مولا کائنات کے ساتھ ملتا اللہ، ہے۔ واہ واہ، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی ذات وہ ہے کہ جس کو رب کائنات نے فرمایا کہ اگر دنیا میں کسی نے میرا شیر دیکھنا ہو تو وہ علی کو دیکھے، سبحان اللہ سبحان اللہ، ٹھیک ہے۔ باقی رہا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے پیارے علی کی شان، جی شان ورال ورا ہے۔ جی قرآن مجید کی متعدد آیات مبارکہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی شان میں نازل ہوئی ہیں۔ ماشاء میں تو یوں کہوں گا کہ جس کو نسبت رسول اللہ کے ساتھ ہوتی گئی ہے، جی اللہ کہہ رہا تھا کہ پیارے حبیب علیہ السلام ہم صحابہ پہ راضی ہو گئے ہیں، ان سے پوچھو یہ بھی رب پہ راضی ہے یا نہیں ہوئے، ٹھیک ہے۔ دوسری بات، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کعبہ شریف کی سرزمین ہے۔ جی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ نبی کریم علیہ السلام نے جب کعبہ شریف کو فتح فرمایا جی کہ وہ علی پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کاندھوں پہ بٹھایا۔ جی اکثر ہمارے وائزین یہ کہتے ہیں کہ علی پاک ہے، لیکن یہ نہیں بتاتے وہ علی کون تھے، کس کے بیٹے تھے۔ جی مولا کائنات رضی اللہ تعالیٰ عنہ جناب حضرت ابو طالب کے بیٹے ہیں۔ جی جو نبی پاک کے کاندھوں پر سوار ہوئے ہیں وہ مولا کائنات نہیں ہے، وہ حضرت ابو العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صاحبزادے ہیں، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ حضرت ابو العاص یہ کون ہے؟ یہ صحابی رسول ہے، جی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے قریبی صحابہ میں سے ہیں۔ جی یہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے رشتے میں بھی وہ آپ کے نا، اور یہ جو روایت ہے کہ مولا کائنات کندھوں پہ تھے جب وہ بت یہ گرائے نہیں گئے۔ ہے، یہ نہیں ہے، یہ نہیں ہے۔ حضرت علی پاک مولا قبلہ یہ کائنات، دیکھیں ناظرین، بہت بڑی بات، میں پہلے کیونکہ خود میں خطیب ہوں تو میں بھی یہ بیان کرتا رہا ہوں اور بڑے علماء سے سنا ہے، اور کیونکہ جو بڑے علماء جب بات کرتے ہیں تو میں وہ بات کر لیتا ہوں، میں نے پڑھا لکھا عام لوگوں سے یوٹیوب سے سنا، کوئی کہانی میں کبھی بیان نہیں کرتا، ہمیشہ علماء سے، اور یہ میں تقریباً بچپن سے یہ سنتا آ رہا ہوں اور علماء بیان کرتے ہیں، تو یہ بہت بڑی بات ہے۔ یہ اگر کوئی کتاب ہے کہ ہم کتاب سے ثابت کر رہے ہیں، ہم حوالہ بھی دیں گے واہ واہ، دکھانے کے لیے، اور پھر یہ نہیں معتبر کتب سے ہم دکھائیں گے، کیا بات ہے،
ٹھیک ہے، یعنی کہ وہ مولا کائنات نہیں تھے. وہ مولا کائنات جو میں تمام وائزین سے بڑے ادب کے ساتھ عرض کرتا ہوں جی کہ جو بھی گفتگو کرے وہ یہ ضرور بتایا کرے کہ علی پاک کس کے بیٹے ہیں. اللہ. علی ایک نام تھوڑا ہے کہ صرف مولا کائنات کا نام علی ہے. جی کسی نے نسبت کے ساتھ علی پاک رکھا ہے کہ نہیں؟ جی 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 حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب میدان کربلا میں گئے جی تو حضرت علی پاک کے صاحبزادوں نے صاحبزادے تھے وہ حضرت ابو بکر بن علی ہے، جی عثمان بن علی ہے، جی عمر بن علی ہے. جی کسی نے پوچھا تھا علی پاک سے کہ پیارے علی آپ نے یہ نام کیوں رکھے ہیں، یہ تو جی صحابہ کے نام ہے. جی تو مولا کائنات نے یہ فرمایا کہ نام میں اپنے بچوں کے لوں گا، جی. یار محمد کے یاروں کی آئے گی. کیا بات ہے. یہ دیکھیں ماشاءاللہ بہت پیاری بات. اور یہ کیونکہ میں نے بھی بیان کیا جمعہ کے اندر، تو یہ بہت بڑی غلطی تھی. اللہ تعالیٰ معاف فرمائے تک جو اگر وہ سمجھے. اور ماشاءاللہ قبلہ نے ایک بات یہ کلیئر کر دی. سیرت کی جتنی بھی کتب ہے نا جی معتبر قسم کی، سیرت حربیہ لے لیں، ضیاء النبی شریف لے لیں، جی اس کے علاوہ اور بھی کتابیں ہیں. اگر کوئی دوست احباب آپ کو شاہ صاحب قبلہ کہے کہ آپ دلیل دیں جی. تو انشاءاللہ میں میدان میں آ کے واہ واہ واہ. ٹھیک کیا ہے بات. کھڑا ہو کے بتاؤں گا اور کتاب دوں گا، جی کتاب میں دکھاؤں گا، معتبر کتاب میں جی کہ یہ دیکھ لیں. ایک دوسری بات، حضرت مولا کائنات رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں اکثر وائزین کہتے ہیں کہ حضرت علی پاک نماز میں تھے اور علی پاک رضی اللہ تعالیٰ نماز پڑھ رہے تھے تو ایک سوالی نے آ کے سوال کیا، جی حضرت علی پاک رکوع کی حالت میں تھے تو آپ کی انگلی میں ایک انگوٹھی تھی تو وہ آپ نے پیچھے کر دیا، ہاتھ یہ اتار لو. یہ بھی ٹھیک نہیں ہے. اس کے بارے میں قرآن مجید کی آیت موجود ہے، جی. وہ پڑھ لے، چھٹے پارے میں آیت ہے، انما اللہ. ولیکم اللہ واہ ورسولہ واہ واہ. کیا بات. والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ واہ. وہم راکعون. مفتی احمد یار خان نعیمی رحمۃ اللہ تعالی علیہ بہت تفصیل بڑے جی مفسر ہیں، جی بہت بڑے مفسر ہیں. جی جی اللہ. انہوں نے لکھا ہے کہ مولا کائنات کی نماز نہیں تھی. جی حضرت علی پاک کی اگر نماز ہوتی تو پھر آپ سے پوچھا کیوں گیا کہ پیارے علی آپ نے کبھی وہ نماز پڑھی ہے جس نماز میں آپ نے رب کا دیدار کیا ہو؟ تو مولا کائنات رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کیا بات. علی نے وہ کبھی نماز پڑھی نہیں جس نماز میں اللہ کا مجھے دیدار نہ ہوا. ایک بات. دوسری، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پنڈلی میں ایک تیر لگ جاتا ہے جی تو مولا کائنات سے کی پنڈلی سے تیر نکالا جاتا ہے جی تو آپ کو پنڈلی سے جب تیر نکالتے ہیں تو درد ہوتی ہے. جی فرمانے لگے میں نماز پڑھتا ہوں، جب میں نماز میں جاؤں نا مشغول ہو تو جاؤ. آپ نے تیر وہ نا پنڈلی سے تیر کھینچ لینا ہے. جی حضرت مولا کائنات رضی اللہ تعالیٰ عنہ نماز میں شامل تھے، حاضر تھے، نماز پڑھ رہے تھے جی تو نماز کی حالت میں آپ کی پنڈلی سے تیر کو نکالا گیا. اللہ. جب تیر کو نکالا گیا آپ نے نماز مکمل کی، جی نماز مکمل کی، آپ نے پوچھا تیر نکال لیا ہے؟ جی حضور آپ تو پہلی رکعت ہی تھے، پہلی رکعت میں تھے تو آپ سے آپ کی پنڈلی سے تیر نکال جی. لیا گیا. آپ نے فرمایا رب کعبہ کی قسم مجھے تو پتہ ہی نہیں چلا ہے. تو یہ مجھے قبلہ شاہ صاحب بتائیں، واہ جس واہ. علی کی پنڈلی میں تیر لگ جائے تو نماز کی حالت میں ہو تیر کھینچا جائے آپ کو پتہ نہیں چلتا کیونکہ اللہ تعالیٰ کی ذات کو دیکھ رہے تھے، جی بالکل. اللہ کی زیارت کر رہے تھے دنیا تو کو وہ علی کو کیسے پتا چل گیا کہ پیچھے سوال ہو رہا ہے؟ اللہ اکبر اللہ اکبر. بہت یہ امپورٹنٹ بات ہے. اور ماہ مقدس کے بعد بہت ساری ایسے میرے پاس سوال ہیں جو ماہ مقدس کے بعد ایک پروگرام یا ہمارا ہفتہ بعد چلنا ہے کہ انشاءاللہ وہ جلد نام اس کا اناؤنس ہو جائے گا کہ وہ کون سا پروگرام، جیسے ہمارا زراعت کا چلنا ہے، بقدم اسلاف کا چلنا ہے اور ہمارا قرآن کا چلنا ہے، اسی طرح سے ایک پروگرام یہ ہوگا جس کے ہم نے دیکھنا ہے کہ جو ہمارے جو لوگ ہیں، ہمارے پاس جو علماء جو وہ صحیح جو باتیں ہیں، یعنی ایک تو ویسے پکڑی گئی اور وہ بیان ہو گئی، وہ نہیں، جو صحیح ان کی جو پکڑ ہے انشاءاللہ تعالیٰ وہ ضرور ہوگی. اور قبلہ یہاں پہ میں عقیدے کی طرف چلتے ہیں. ایک کوشچن ہے نعرہ جو لگتا ہے، میں بھی اس کا قائل نہیں ہوں، یعنی وہ ایک گایا جاتا ہے وہ جو ہمارے اہل سنت کے مزارات کی وہ زیادہ لگتا ہے اور یہ بہت پکڑ ہے کہ وہ ہمارے جو اہل عقیدے کے اوپر یہ الزام ہے دمادہ مست کلندر علی دا پہلا نمبر. اس کے یہ ٹھیک نہیں ہے، یہ ٹھیک نہیں ہے. دیکھیں یہ تو علی کا پہلا نمبر حضرت مولا کائنات رضی اللہ تعالی عنہ مدینہ شریف کی سرزمین ہے. جی حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نا مسجد نبوی سے باہر تھے، جی یعنی کسی
बाजार में लगा लो या कोई काम गए यानी मदीना शरीफ में थे, शहर में मौजूद थे, जी मस्जिद नबवी में नहीं थे। जी एक ना मस्जिद नबवी के साथ की मंडी है, माल मंडी, जी उस मंडी से एक बंदा ना ऊंट फरोख्त करने के लिए आया। जी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब देखा वो ऊंट सेल करने के लिए आया, हुजूर ने खरीदा। जी आका करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि पैसे कल या 2 दिन के बाद या जी 4 दिन के बाद आके ले जाना। जी जी तो आपको मंजूर है? वो कहने लगा जी मुझे मंजूर है। जी वो ना सेल करके हजूर को दे के तो वापस जा रहा है। जी हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु से मुलाकात हो गई। जी आपने पूछा किधर से आए हो? जी मैं मंडी से ऊंट सेल करके आया हूँ, जी फरोख्त करके आया हूँ। किसको फरोख्त किया? नबी पाक को। कितने में? इतने में। क्या नगद है उधार? कहने लगा उधार। जी हजूर ने वादा किया। जी वादा किस दिन का? फलां दिन का। अली पाक रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया जाओ फिर जाके हजूर से पूछो प्यारे हबीब अलैहिस्सलाम अल्लाह का वादा है कुल्लू नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, जी बेशक क्या उस दिन से, जिस दिन का वादा किया है, उस दिन से पहले अगर आपका विशाल हो जाए तो फिर हमारे पैसे कौन देगा? वाह तो वाह वो हजरत अली से सवाल सुन के ना हजूर की बारगाह में आया। नबी करीम अलैहिस्सलाम की बारगाह में अर्ज करता है या रसूल अल्लाह अगर आपका विशाल हो जाए उस दिन से पहले तो मेरे पैसे कौन देगा? अल्लाह मेरे करीम नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया फिर मेरे बाद अबू बकर सदीक सुभान है, अल्लाह उससे सुभान ले लेना। वाह फिर वो चला गया। मौला कायनात ने फरमाया हाँ पूछ के आए हो? जी पूछ आया हो। हजूर अलैहिस्सलाम ने क्या कहा है? जी मेरे बाद मेरा अगर विशाल हो जाए तो मेरे बाद हजरत अबू बकर सदीक से ले जी लेना। हजरत अली पाक ने फरमाया फिर जा, अगर फिर वो जाके पूछ। वो भी ना हाँ, अगर हजरत अबू बकर का भी विशाल हो जाए तो फिर पैसे मेरे कौन देगा? वो बंदा आया, हत्ता के 3 बार अली पाक ने भेजा। पहली बार हजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया अबू बकर सदीक जी मैं अगर मैं ना हूं तो हजरत अबू बकर सदीक से ले लेना। जी दूसरी बार फरमाया अगर अबू बकर सदीक का भी विशाल हो जाए हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु से लेना। मैं इसलिए वक्त बचा रहा हूँ, जी वक्त की नजाकत के पेश नजर अगर मैं जी बात को खोल देता तो फिर वक्त की मुझे वाह जरूरत है, वाह वाह क्योंकि ऐसे प्रोग्राम में वक्त बहुत जी नाजुक होता जी है। जी तो हजरत ग्रामी किबला शाह साहब नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया अगर मैं ना हूं मेरे यार अबू बकर सदीक से ले जी लेना। अगर अबू बकर सदीक का विशाल हो जाए फिर उमर फारूक से ले लेना। जी अगर उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु का विशाल हो जाए फिर उस्मान पाक से ले लेना। जी फिर चौथी बार मौला कायनात ने फिर भेजा और जाके कहने लगे अली पाक के हजूर को अर्ज करना या रसूल अल्लाह अगर उस उस्मान दिन भी से पहले तमाम सहाबा का यानी 3 सहाबा जिसके बारे में आपने जी फरमाया जी है जी जी विशाल हो जाए, आपका विशाल हो जाए तो फिर मेरे पैसे कौन देगा? जी मेरे नबी ने फतबस्समा, हजूर ने तबस्सुम फरमाया। वाह नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया अच्छा जा मेरा भी विशाल हो जाए, मेरे दोस्तों का यानी मेरे सहाबा का भी हो जाए, फिर उससे ले लेना जो बार बार मेरी तरफ तुम्हें भेज रहा है। सुभान अल्लाह तो मालूम ये हुआ कि जी अली पाक पूछना ये चाहते थे, कानून ये बनाना चाहते थे जी कि मेरा नंबर पहला नहीं है, जी मेरा नंबर चौथा है, पहला वाह नंबर हजरत अबू बकर सिद्दीक का। अच्छा एक है ये इसी तरह से शायद मस्जिद मदीना की बात है, ये मस्जिद कुबा जिसे कहते हैं कि जब उसका बनाने लगे उसको तो पहली ईंट सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं आपसे तस्दीक करानी है क्योंकि मैं अक्सर उलमा जनाब सुनता हूँ और मैं बयान भी करता हूँ और जनाब मैंने जुमा पे किया भी है जनाब कि पहली ईंट रखी तो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने नाम की, दूसरी दफा हजरत अबू बकर सिद्दीक को कहा कि अपने नाम की ईंट लगाओ, तीसरा फिर आकर उमर को कहा, फिर उस्मान को। हजरत मौला कायनात मौजूद नहीं थे तो आप किसी और साहबी को कह सकते थे, लेकिन रवायत में मैंने ये देखा उलमा बयान करते हैं कि आपने हजरत अली मौके पे मौजूद नहीं थे, हजूर ने एक ईंट पकड़ी, कहते हैं ये मैं अली के नाम की लगा रहा हूँ। ये ऐसा वाकया है? ये ठीक है, ये ठीक ये ठीक है इसकी तस्दीक। अच्छा मैं आपको एक और बात बताता चलूं, जी हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु का दौरे खिलाफत है, जी रात का समा है, अली पाक आराम कर रहे हैं, जी कायनात के हबीब अलैहिस्सलाम का दीदार हुआ, माशा आका सुभान करीम अल्लाह सुभान अलैहिस्सलाम का दीदार हुआ। अली पाक रजी अल्लाह अन्हु फरमाती है मैंने क्या देखा, मस्जिद नबवी का माहौल है, जी मस्जिद नबवी में फजर की नमाज नबी करीम अलैहिस्सलाम ने पढ़ाई। जी हजूर की बारगाह में एक ना बीबी खजूरों का टोकरा या खजूरों के कुछ तोहफा लेके आई, जी तो मेरे आका करीम अलैहिस्सलाम ने अली पाक को फरमाया या दीगर सहाबा को फरमाया कि इसको तकसीम करो। जी अली पाक रजी अल्लाह ताला को 2 या 3 खजूरें मिली हैं। जी तो ये ख्वाब की बात है, जी आपने जब ख्वाब देखा सुबह की नमाज हुई, वही सारा रात वाला वाकया
सुबह को रूनुमा हुआ। वाह वाह हजरत उमर पाक ने नमाज पढ़ाई, वो खजूरें पड़ी थी, वो जो तोहफा आया था, हजरत अली पाक को फरमाया कि हुजूर आप तकसीम करें, वाह वाह और अली पाक के भी हक में दो दो आई, दिगर सहाबा को एक एक या दो दो, जितना जी जिसका जी हक था जी मिला। तो हजरत उमर फारूक को हजरत अली पाक फरमाने लगे, ए प्यारे उमर मेरे लिए दो ही है। अल्लाह तो मौला कायनात को हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अल्लाह। अन्हो आप फरमाने लगे, ए प्यारे अली, रात को नबी पाक ने अगर आपको और ज्यादा दी होती मैं भी आपको ज्यादा देता, सुभान अल्लाह रात को आपको दो मिली इसलिए मैं भी आपको दो ही सुभान दूंगा। तो सुभान मालूम हुआ जो नबी के मुसल्ले पे खड़ा है अल्लाह शहाबी रसूल फारूक आजम ख्वाब वाली बात जानता है। अल्लाह ये शान है खिदमतगारों की, सरदार सरकार का का इल्म। आलम क्या होगा, वाह हर कोई फिदा है बिन देखे दीदार का आलम दीदार क्या का। होगा। वाह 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 किबला आपका बहुत शुक्रिया जनाब कि आपने वक्त निकाला और बहुत एक रूहानी जो ये गुफ्तगू हुई, और आज तक की जो जितनी ट्रांसमिशन हुई हैं एक रूहानी और विजदानी में कहूँगा एक कैफियत जो है, और कुछ ऐसी चीज़ें जो ऐसे ही हो रही थी हमें वो मिली। अल्लाह ताला आपके इल्म में बरकत अता फरमाए। नाज़रीन आज की सेगमेंट का यहाँ पे इख्तिताम हुआ, मिलते हैं अगले एपिसोड में, देखते रहिए टीटीएन पाकिस्तान। अस्सलाम वालेकुम।